नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद असलम ढूडी, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। अज़ीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि आप इस चैनल के तवस्सुत से लिबरल पार्टी पाकिस्तान के मंशूर से आगाही हासिल करते हैं और मैं इस सिलसिला में आपको वक्तन फ़क्तन आगाह करता रहता हूँ। अज़ीज़ान मोहतरम, इसी सिलसिला में आज मैं आपके सामने अपने ख़यालात का इज़हार करूँगा। उसका उन्वान है दुनिया मल्टी पोलर हो चुकी। अज़ीज़ान मोहतरम, लिबरल पार्टी पाकिस्तान आपकी अपनी पार्टी है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस चैनल को, जो लिबरल पार्टी पाकिस्तान का अपना चैनल है, इसको सब्सक्राइब करेंगे, इसको लाइक करेंगे और उसको शेयर भी कर देंगे ताकि पार्टी की तरफ से दी गई मालूमात और गुजारिशात आपके पास बर वक़्त पहुँचें और आप उनसे इस्तिफ़ादा कर सकें। अज़ीज़ान मोहतरम, अफ़गानिस्तान में अफ़गान तालिबान को अल्लाह तबारक व तआला की मदद और नुसरत से फ़तह मिल चुकी है। अफ़गान तालिबान ने वहाँ अपनी हुकूमत कायम कर दी है और वहाँ पर वो हुकूमत कर रहे हैं। अफ़गानिस्तान से अमरीकी अफवाज, नेटो अफवाज और दीगर अफवाज वहाँ से निकल चुकी हैं। कुल 48 ममालिक की अफवाज वहाँ पर मौजूद थीं, जो सब की सब वहाँ से अब निकल चुकी हैं। यानी कि ये एशियाई ममालिक के अंदर से अमरीका और नेटो की ताकत जो है वो बिल्कुल यहाँ से अब फ़ारग है। ना नेटो की ताकत यहाँ पर को मौजूद है, ना ही अमेरिका की ताकत मौजूद है। अब मेरी मालूमात में आया है, मेरे साथियों दोस्तों ने कुछ बताया जो सऊदी अरब से जिनका ताल्लुक़ है, वो कह रहे हैं कि सऊदी अरब से भी अमरीकी अफवाज धीरे धीरे निकल रही हैं। इराक़ से भी अमरीकी अफवाज जो है वो पहले ही निकल चुकी हैं। काफ़ी सारी जो थोड़ी बहुत हैं वो भी खुदा के फजल व करम से अब निकल जाएंगी। गोया कि अमरीका का ट्रेंड, अमरीका की ज़हनी सोच, उसके ख़यालात ही बदल गए हैं अमेरिका के। अब वो इस स्ट्रेटजी पर आ गया है कि चीन की स्ट्रेटजी वो हमसे बेहतर है। चाइना की स्ट्रेटजी ये है कि जहाँ भी जाओ उस मुल्क की बेहतरी का ख्याल रखो, उस मुल्क के अवाम की बेहतरी के लिए वहाँ पैसे लगाओ, इंफ्रास्ट्रक्चर उस मुल्क का बेहतर बनाओ, सड़कें बनाओ, रेलों की पटरियाँ बिछाओ और उस मुल्क की मईशत को बेहतर बनाओ, ख़ुद भी फ़ायदा उठाओ और उनको भी फ़ायदा पहुँचाओ। जबकि अमेरिका की स्ट्रेटजी ये थी कि किसी दूसरे मुल्क पर कब्ज़ा कर लो, वहाँ की दौलत को वहाँ से समेट कर अपने मुल्क में ले आओ, वहाँ पे कब्ज़ा रखो, वहाँ पे हुकूमत करो और वहाँ के अवाम को दबाए रखो। यही स्ट्रेटजी जो थी अमेरिका की, यही उसने अपने अफ़गानिस्तान में लागू रखी। लेकिन अगर स्ट्रेटजी उसकी अफ़गानिस्तान के अवाम की बेहतरी होती तो शायद वो कामयाब हो जाते, लेकिन उनका मकसद तो ये ना था। उनका मकसद तो अफ़गानिस्तान को तबाह करना था, पाकिस्तान के एटमी साज़ों को तबाह करना था, पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना था। यही वजह है कि उनकी ये स्ट्रेटजी नाकाम होगी। बल्कि बरतानिया के जो है चीफ़ ऑफ स्टाफ, आर्मी चीफ़ जो हैं बरतानिया के, उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान में जो है वो अमेरिका की स्ट्रेटजी नाकाम हो चुकी है और अमेरिका अब सुपर पावर नहीं रहा। बल्कि उन्होंने कहा है कि मैं अपने जो है जनरल बाजवा साहब का मैं फ़ैन हूँ। उनकी स्ट्रेटजी है जो है वो कामयाब रही है और वो बहुत अच्छे जनरल हैं, वो अजीमुशान जनरल है दुनिया के। उन्होंने जनरल बाजवा साहब की बड़ी तारीफ़ की है। उन्होंने कहा है कि मैं ख़ुद उनका फ़ैन हूँ। यानी आप देख लें अंदाज़ा लगा के कि हमारे जनरल साहब के दुनिया के बड़े बड़े जनरल, जो दुनिया का दूसरा बड़ा ताकतवर आदमी है, बरतानिया का जो चीफ़ ऑफ स्टाफ है, दुनिया का दूसरा बड़ा ताकतवर आदमी है अमेरिका के बाद, तो वो कह रहा है कि मैं जनरल बाजवा का फ़ैन हूँ। तो जनरल बाजवा को मामूली आदमी तो नहीं है। अल्लाह के फजल व करम से जो बरतानिया का जनरल उसका फ़ैन है, तो आप अंदाज़ा लगा लें वो कह रहे हैं कि अब अमेरिका वो सुपर पावर नहीं रहा। तो अब वो इसका मतलब ये है कि चाइना जो है वो सुपर पावर है। ये इशारा है चाइना की तरफ कि चाइना की स्ट्रेटजी जो है वो कामयाब स्ट्रेटजी है। चाइना जो कुछ कर रहा है कि दुनिया के जिस मुल्क में भी जाता है उसका इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर बनाता है, सड़कों का जाल बिछाता है, रेलों का जाल बिछाता है, वहाँ की मईशत को बेहतर बनाता है, वहाँ पे अपने पैसे सर्फ करता है ताकि उस मुल्क की मईशत बेहतर हो, वहाँ के अवाम का म्यार ज़िंदगी बुलंद हो। अब कम अज़ कम 60-70 अरब डॉलर तो पाकिस्तान में सी पैक में लगा चुका है। 400 अरब डॉलर वो ईरान को दे रहा है। 25 साल का मायदा हो चुका है। तो गोया कि ये चीन की तरफ इशारा है कि चीन अब सुपर पावर बन रहा है दुनिया की। इसके साथ साथ रशिया भी अपनी ताकत को जो है वो दिखा रहा है दुनिया में। तो गोया कि अब दुनिया जो है वो यूनिपोलर नहीं रही, अब मल्टी पोलर बन चुकी है। तो अब पाकिस्तान को भी खुदा के फजल व करम से ग्लोबल प्लेयर तस्लीम किया जा रहा है दुनिया का।
پاکستان میں بڑے بڑے ممالک کے جو بڑی بڑی سپر پاور ہیں دنیا کی، امریکہ، فرانس، برطانیہ اور جناب علی رشیا، چائنا، ان کے جو ہے وزراء خارجہ آ رہے ہیں، ان کے مطلب جو ہیں CIA چیف آ رہے ہیں۔ اور پچھلے دنوں پاکستان میں یہ جنرل فیض حمید صاحب کی زیر صدارت 8 ملکوں کی خفیہ ایجنسیوں کا اجلاس ہوا ہے۔ 8 ممالک کی خفیہ ایجنسیاں، جن میں چین تھا، پاکستان تو تھا ہی، چائنا تھا، رشیا تھا، رشیا کے ساتھ تاجکستان تھا، پھر اس کے ساتھ ازبکستان تھا، پھر ترکمانستان تھا، قازقستان تھا، اس کے ساتھ ساتھ ایران تھا، ترکی۔ یہ 8 ممالک کی ایجنسیاں تھیں جن کی صدارت جنرل فیض نے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان گلوبل پلیئر بن چکا ہے دنیا کا۔ تو گویا کہ آج پاکستان بھی ایک سپر پاور ہے، اس کی معمولی حیثیت نہیں ہے۔ پاکستان کے پاس جو ایٹمی اثاثے ہیں وہ 1-2 ممالک کے پاس ہی ہیں، زیادہ ممالک کے پاس نہیں ہے۔ امریکہ کے پاس ہے یا رشیا کے پاس، اس کے بعد تیسری بڑی طاقت پاکستان ہے ایٹمی ٹیکنالوجی میں، اور میزائل ٹیکنالوجی میں تو پاکستان امریکہ اور رشیا سے بھی آگے ہے، خدا کے فضل و کرم سے۔ تو گویا کہ آج دنیا ملٹی پولر ہو چکی ہے، یونی پولر نہیں رہی۔ اب یہ نہ سمجھا جائے کہ بس امریکہ کی سپر پاوری ختم ہوگی، جب برطانیہ کا جنرل خود کہہ رہا ہے کہ امریکہ اب سپر پاور نہیں رہا، اور جنرل باجوہ کی اسٹریٹجی کا میں فین ہوں، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ امریکہ اب سپر پاور نہیں رہا۔ تو پاکستان میں وزرائے خارجہ آ رہے ہیں، پاکستان میں بڑے بڑے مطلب ممالک کے جو ہیں وہ وزرائے دفاع بھی آ رہے ہیں۔ تو یہ پاکستان سپر پاور ہے تو آ رہے ہیں، تو گویا کہ اب دنیا جو ہے وہ پہلے والی صورتحال نہیں رہی۔ امریکہ اب اپنے آپ کو وہ طاقتور یا سپر پاور نہ سمجھے، امریکہ کی اب وہ بات نہیں۔ اب نیو جو ورلڈ آرڈر امریکہ کا تھا وہ ناکام ہو چکا، اب نیو ورلڈ آرڈر چلے گا پاکستان کا، خدا کے فضل و کرم سے، اور چائنا کا اور رشیا کا۔ یہ 3 ملکوں کا ایک گروپ بن چکا ہے۔ اب یہ تینوں ایٹمی ممالک ہیں، اور تینوں کی طاقت خدا کے فضل و کرم سے ایشیا میں یہ سپر پاور ہیں، اور پوری دنیا کے اندر یہ سپر پاور ہیں۔ کیونکہ امریکہ کے ساتھ تو امریکہ، فرانس، برطانیہ 3 ممالک ہیں، اور برطانیہ کی پالیسی بھی اب بین ہوگی ہے، وہ پالیسی نہیں رہی۔ برطانیہ اب امریکہ کا غلام نہیں رہا، نہ وہ امریکہ کی غلامی کرنا چاہتا۔ اگر وہ ایسا ہوتا تو برطانیہ کا جنرل ایسی بات نہ کہتا کہ میں باجوہ کا فین ہوں۔ تو گویا کہ اب یہ بات واضح ہوئی کہ دنیا ملٹی پولر ہو چکی ہے۔ ان پولز میں پاکستان ایک سپر پاور ہے، رشیا ایک سپر پاور ہے، چائنا ایک سپر پاور ہے، اور امریکہ کو بھی ایک سپر پاور تسلیم کیا جا سکتا ہے، لیکن وہ مغرب میں۔ اب ایشیا سے امریکہ کا تعلق ختم ہو چکا، ایشیا سے امریکی افواج نکل چکی ہیں، نیٹو افواج نکل چکی ہیں۔ اب عرب ممالک میں کوئی اکا دکا فوجی اس کے موجود ہیں، وہاں سے بھی میرے سننے میں آیا ہے، مجھ تک جو معلومات پہنچی ہیں وہ یہ ہے کہ امریکی افواج اب سعودی عرب سے بھی آہستہ آہستہ نکل رہی ہیں، اور وہ اپنے جو ان کے جو اپنا جو ہے ان کے اوزار وغیرہ، ہتھیار وغیرہ، ان کو ایسا ایسا میزائل وغیرہ جو ہے ان کو ایسا ایسا وہاں سے وہ نکال رہے ہیں۔ تو وہاں سے بھی وہ نکلنا چاہتے ہیں، گویا کہ اب وہ چائنا کی اسٹریٹجی کو اپنانے کے شدید خواہش مند ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو خوش رکھے، ہم سب کو ترقی دے، پاکستان ترقی کرے، افغانستان ترقی کرے، اور یہ دونوں برادر ملک اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے دن دگنی اور رات چگنی ترقی کے میدان میں آگے بڑھیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔